नाज़रीन आदाब, मैं अहमद राइल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम रमज़ान टाइम में दिली खैर मक़दम करता हूँ। रमज़ान टाइम एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप रमज़ान से मुताल्लिक़ कोई भी सवाल कर सकते हैं और प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए और हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ हैदराबाद से जुड़ रहे हैं मुफ्ती सैयद मिसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब और हमारे दूसरे मेहमान हैं मोहम्मद अहसन साबरी साहब जो हम्द और नात का नजराना पेश करेंगे। करीमनगर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप दोनों हजरात का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत इस्तकबाल है, बहुत बहुत खैर मकदम है। और नाज़रीन प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले मैं अहसन साबरी साहब से दरख्वास्त करूंगा कि हमारे नाज़रीन के लिए एक प्यारी सी हम्द पेश करें। जी अहसन साबरी साहब। जी बिल्कुल राहिल भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदक़े में आका सारे जहां को दीन मिला। बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। सिमते नबी बू जहल गया, आका से उसने ये कहा गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। सिमत नबी बू जहल गया, आका से उसने ये कहा गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। आका का फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ। मुट्ठी से कंकर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह। वो जो बिलाले हबशी है सरवर दी के प्यारे हैं। दुनिया के हर आशिक की आँखों के वो तारे हैं। वो जो बिलाले हबशी है सरवर दी के प्यारे हैं। दुनिया के हर आशिक की आँखों के वो तारे हैं। जुल्म हुए कितने उन पर सीने पे रखा इल्लल्लाह। बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया अहसन साबरी साहब खूबसूरत कलाम पेश करने के लिए। और मुफ्ती साहब अब मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा कि रोज़े में ऐसा कौन सा अमल करें जिसकी फजीलत सबसे ज़्यादा हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। बहुत अच्छा सवाल आपने किया है कि रोज़े में सबसे फजीलत वाला अमल कौन सा है। तो रोज़े की हालत में दीगर जो काम किए जाते हैं, कुरान मजीद की तिलावत हो, दुरूद शरीफ पढ़ते जाएं कसरत के साथ, और नमाजों का तो एहतिमाम होता है, नवाफिल का एहतिमाम होता है। लेकिन हदीस शरीफ में एक ऐसा जिक्र आया है रोज़े के अंदर, उसकी बड़ी फजीलत आई है, वो ये है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्अलुकल जन्नह व अऊज़ु बिका मिनन नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्अलुकल जन्नह व अऊज़ु बिका मिनन नार। कसरत के साथ इन मुबारक कलिमात का विर्द जारी रखें। अहादीस मुबारका में इसकी फजीलत बयान की गई है। ख़ास तौर पर इफ्तार से कुछ वक्त पहले दस्तर पर बैठ जाएं और कसरत के साथ इन कलिमात का विर्द करते रहें, दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाह ताला बहुत सारी बरकतों से सरफराज फरमाएगा। जी
बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। एक सवाल ये भी आता है कि जैसे जब हम रमज़ान का महीना चल रहा है, तरावी पढ़ते हैं, बहुत से लोग जो हैं जहाँ 10 दिन में तरावी मुकम्मल, कुरान पाक मुकम्मल कर लिया जाता है, वहाँ पे अक्सर जाते हैं। तो क्या रमज़ान में एक कुरान पाक 10 दिन के अंदर मुकम्मल करना ज़रूरी है? और अगर हम 10 दिन में या 8 दिन में या 12 दिन में कोई कुरान पाक मुकम्मल कर लेता है, तरावी सुन लेता है, तरावी में कुरान पाक मुकम्मल हो जाता है, तो क्या ऐसी सूरत में वो तरावी बाद में साखित कर सकता है, छोड़ सकता है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भी बहुत अच्छा आपने सवाल किया है। बहुत से लोग इस हवाले से गफलत में रहते हैं। जी। नमाज तरावीह का जहाँ तक मसला है, नमाज तरावीह रमज़ान का चांद देखकर शुरू की जाएगी और फिर शव्वाल का चांद देखकर तरावीह तर्क की जाएगी। तो चांद रात से चांद रात तक तरावीह का सिलसिला जारी रहेगा। कोई एक दिन भी तरावीह मिस नहीं की जा सकती, छोड़ी नहीं जा सकती। रोजाना पाबंदी के साथ 20 रकात नमाज तरावीह अदा करना सुन्नत मुअक्कदा है, और जिसका बिला उज़्र तर्क करना बाइसे गुनाह है, और बगैर उज़्र के तर्क करने वाला मुसलसल वो फासिक हो जाता है। अब जो मसला है कुरान मजीद के ख़त्म का नमाज तरावीह में, कुरान मजीद का एक ख़त्म नमाज तरावीह में ये सुन्नत है, और एक से ज़ायद ख़त्म नमाज तरावीह में ये फजीलत वाली बात है। अब जो लोग 10 दिन में एक कुरान मजीद नमाज तरावीह में सुनकर बकिया दिनों में तरावीह को तर्क करते हैं, ये बहुत बड़ी गलती है। इस तरीके से नहीं करना चाहिए, क्योंकि नमाज तरावीह का रोज़ाना पढ़ना ये सुन्नत मुअक्कदा है, और एक कुरान शरीफ का ख़त्म करना वो सुन्नत है, एक से ज़ायद करना ये फजीलत वाली बात है। तो एक कुरान मजीद ख़त्म होने के बाद तरावीह मुआफ़ हो जाती है समझना, तरावीह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है समझना, ये जहालत वाली बात है और बहुत बड़ी गलत फहमी की बात है। खा एक कुरान आपका मुकम्मल हो गया हो तब भी तरावीह तर्क नहीं की जा सकती, चांद रात तक नमाज तरावीह मुसलसल अदा करनी होगी। जी, अगर किसी मजबूरी की वजह से मस्जिद में नहीं जा पा रहे हैं या तबीयत ख़राब है और कुरान पाक मतलब हिफ्ज़ नहीं है, तो वो लोग जो है क्या घर में अलम तरह कैफ़ा से तरावी पढ़ सकते हैं, या उसका क्या तरीक़ा, सही तरीक़ा बता दीजिए। जी हाँ, जी जी जी, जो हज़रात किसी शदीद उज़्र की वजह से मस्जिद में नमाज तरावीह की अदायगी के लिए नहीं जा सकते हैं, तो वो अपने घर में ही सही नमाज तरावीह ज़रूर अदा करें। और उनके अदा करने के लिए तरीक़ा यह है कि जो भी उनको कुरान मजीद की सूरतें याद हो, छोटी छोटी सूरतें, या फिर मुतअद्दिद मकामात से कुरान मजीद उन्होंने हिफ्ज़ किया हो, तो उसको नमाज तरावीह में वो पढ़ सकते हैं। और कम से कम अलम तरा से तो नमाज तरावीह पढ़ना चाहिए। अलम तरा ये कुरान मजीद की आखिर की 10 सूरतें हैं। सूरह फील से आगाज होता है, सूरह नास तक 10 सूरतें होती हैं। तो इब्तिदाई 10 रकातों में इन 10 सूरतों को पढ़ें, फिर बाद की 10 रकातों में इन्हीं 10 सूरतों को दोबारा पढ़ लें। तो इस तरीके से बआसानी नमाज तरावीह 20 रकात अलम तरा से अदा हो सकती है। और अगर किसी को अलम तरा के अलावा और भी सूरतें याद हो या दरमियान में से कुरान मजीद हिफ्ज़ हो, तो वो हज़रात जो कुछ उनको कुरान मजीद हिफ्ज़ है वो नमाज तरावीह में पढ़ सकते हैं। लेकिन एक बात का ज़रूर ख्याल रहे कि तरतीब कुरान मजीद की कायम रहनी चाहिए, कि कुरान मजीद का जो पहले वाला हिस्सा है उसको पहली रकातों में पढ़ें, बाद वाला हिस्सा बाद वाली रकातों में पढ़ें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती सैयद मुसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। देखते हैं कॉलर कहाँ से, इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद सालार औरंगाबाद। मोहम्मद सालार साहब औरंगाबाद से, सवाल कीजिए। और सवाल ये है कि लोग कहते हैं कि रमजान में अगर कभी कोई भी नाम से एक अच्छा काम की नेकी करे तो उसके 70 गुना नेकियां मिलती है। जी, तो क्या गुनाह हुआ तो क्या वो भी 70 गुना में तब्दील हो जाएंगे सर? ठीक, अच्छा सवाल आपका। और कोई सवाल सलार साहब? वैसे एक नाच सुना दीजिए सर, बेहतरीन नाच से एक हुजूर गया था चांद में। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया
प्रोग्राम देखते रहिए। आपने औरंगाबाद से कॉल किया। जी मुफ्ती साहब, सालार साहब का सवाल था कि अगर कोई नेकी करते हैं तो हमें रमज़ान में उसका 70 गुना सवाब मिलता है। इसी तरह से अगर कोई गलत काम करता है, कोई गुनाह हो जाता है, तो उसका अजाब भी क्या 70 गुना पड़ेगा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है, रहीम है, करीम है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी उम्मत पर बड़ी शफकत फरमाते हैं। अल्लाह ताला ने अपने हबीब की जुबान से ऐलान करवाया कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में नेकियों की, सवाब की शरह बढ़ा दी जाती है। अगर कोई रमज़ान में फर्ज काम करता है तो उस फर्ज का सवाब 70 फराइज के बराबर अता किया जाता है, और नफल काम करता है तो नफल का सवाब फर्ज के बराबर कर दिया जाता है। ये अल्लाह की रहमत है, सरकार की शफकत है उम्मत पर। और ये भी अल्लाह की रहमत है कि अगर किसी से कोई गुनाह हो जाए, गलत काम हो जाए, तो उसका गुनाह उसको बढ़ाकर नहीं दिया जाता। गुनाह जो उसका मुकर्रर है, एक गुनाह पर एक गलती पर एक ही गुनाह मिलता है। गुनाह के अंदर इजाफा नहीं किया जाता, सिर्फ सवाब की शरह बढ़ा दी जाती है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। और एहसन साबरी साहब, नात की भी फरमाइश आई है, तो एक प्यारी सी नात आप हमारे नाज़रीन के लिए पेश करें। जी बिल्कुल राहिल भाई। कुवे नबी से आना सके हम, कुवे नबी से आना सके हम, वो राहत ही कुछ ऐसी थी, याद रही ना जन्नत हमको, वो जन्नत ही कुछ ऐसी थी, याद रही ना जन्नत हमको, वो जन्नत ही कुछ ऐसी थी। पास बुलाया, पास बिठाया, जलवा दिखाया खालिक ने, पास बुलाया, पास बिठाया, जलवा दिखाया खालिक ने, वो तो आखिर होना ही था, वो तो आखिर होना ही था, ये चाहत ही कुछ ऐसी थी। तकते रहे यूसुफ जैसे, हश्र में उनके चेहरे को, तकते रहे यूसुफ जैसे, हश्र में उनके चेहरे को, जब पूछा तो कहने लगे वो सूरत ही कुछ ऐसी थी, जब पूछा तो कहने लगे वो सूरत ही कुछ ऐसी थी। खबर में हाकिम जब पहुँचे तो हंस के नकीरों ने देखा, कब्र में हाकिम जब पहुँचे तो हंस के नकीरों ने देखा, क्यों ना
فرشتے پیار سے ملتے، کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے، وہ نسبت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نا جنت ہم کو، وہ جنت ہی کچھ ایسی تھی، دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہیں ہر ایک لمحہ، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر، یہ عادت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نا جنت ہم کو، وہ جنت ہی کچھ ایسی تھی۔ بہت خوب، بہت بہت شکریہ احسن صابری صاحب خوبصورت کلام پیش کرنے کے لیے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام رمضان ٹائم۔ فی الحال وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام رمضان ٹائم۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام رمضان ٹائم اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب، اور حمد اور نعت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں محمد احسن صابری صاحب جو ہمارے ساتھ کریم نگر سے جڑے ہیں۔ آپ دونوں حضرات کا بریک کے بعد ایک بار پھر خیر مقدم ہے۔ اور بریک پہ جانے سے پہلے مفتی صاحب بات چل رہی تھی تلاوت قرآن پاک کی سورہ پڑھنے کی تراویح میں، تو اگر جیسے تراویح پڑھتے وقت اگر سورہ کی ترتیب الٹ ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں کیا کریں، اس پہ ہم جواب لیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک کالر کو شامل کر لیتے ہیں، دیکھتے یہ کالر کہاں سے ہیں، ان کا کیا سوال ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب میں محمد انور جاوید مہاراشٹر اورنگ آباد سے بات کر رہا ہوں۔ جی ہلو جی جی میرا سوال یہ ہے کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنے کا کتنا بڑا ثواب ہے، اس کے بارے میں ذرا بتا رہنمائی فرمائیے۔ بہت بہت جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔ اور کوئی سوال آپ کا؟ جی ابھی فی الحال سے اتنا ہی ہے۔ ٹھیک ہے انور جاوید صاحب، بہت بہت شکریہ۔ جی مفتی صاحب پہلے ان کے سوال کا جواب لے لیتے، کیا بتانا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد۔ مسواک کرنے کا بہت بڑا ثواب ہے، احادیث مبارکہ میں اس کی فضیلت بھی آئی ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کے اندر ثواب بھی ہے اور ہماری ضرورت بھی پوری ہوتی ہے۔ ضرورت پوری یہ ہوتی ہے کہ مسواک کرنے کی وجہ سے منہ کی بو زائل ہو جاتی ہے، دانت صاف ہو جاتے ہیں، اور ثواب اس وجہ سے ہے کہ یہ جو عمل ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو سنت پر عمل کرنے کا ثواب اللہ تعالی عطا فرماتا ہے۔ اور حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے حوالے سے بیان فرمایا کہ اس کی فضیلت یہ ہے کہ اگر میری امت پر مسواک کرنا شاق نہ گزرتا تو میں ہر وضو کے لیے مسواک کو لازم کر دیتا، اور اگر میں مسواک کو لازم کرتا تو میری امت پر شاق گزر جاتا، اگر غلطی سے بھول جائے تو پھر وہ گناہگار ہو جاتی، اس وجہ سے میں نے اس کو ترک کر دیا ہے، سنت قرار دے دیا۔ مسواک کریں تو ثواب ہے، نہ کریں تو ثواب سے محرومی کی بات ہے۔ تو اب اس کے علاوہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا یہ اور فضیلت والی بات ہے، چونکہ جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ رمضان میں ثواب کی شرح میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، تو مسواک کرنے کا ثواب جو عام حالت میں ملتا ہے رمضان میں اس ثواب کے اندر اور اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ سنت بھی نفل کے درجے میں ہے تو نفل پر عمل کرنے کا ثواب فرض کے برابر ملتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اب آ جاتے ہیں اس سوال کی طرف جو سوال میں نے پہلے پوچھا تھا کہ اگر سورہ کی جو ہم صورتیں پڑھتے ہیں اگر ان کی ترتیب الٹ جاتی ہے تو ایسی صورت میں کیا کریں، سجدہ سہو جو ہے وہ واجب ہو جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز تراویح میں
مختلف مقامات سے صورتیں پڑھ رہے تھے، تو جیسا کہ ہم نے کہا کہ ترتیب کے ساتھ پڑھنا چاہیے، جو قرآن مجید کی ترتیب ہے وہ قائم رہے۔ البتہ اگر کسی سے سہون پہلے والی صورت بعد میں پڑھ لی ہے، بعد والی صورت پہلے پڑھ لی ہے، ایسا ہو گیا ہو، تو ایسی صورت میں یہ تلاوت کے آداب کے خلاف ہے، لیکن اس وجہ سے سجدہ سہو لازم نہیں ہوگا، بغیر سجدہ سہو کے وہ نماز کو مکمل کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک مرتبہ ایسا ہو گیا اتفاق سے، بھول سے، تو کوئی حرج نہیں، لیکن ہمیشہ ایسا ہو یہ بہت غلط بات ہے، اس کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی سعید مصباح الدین نقشبندی صاحب۔ آئیے ناظرین اس جواب کے بعد ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سب سے پہلے تو ای ٹی وی کی پوری ٹیم، نیوز 18 جی نیوز 18 اردو جی نیوز 18 کی جی پوری ٹیم کو بہت بہت دلی مبارکباد، جس کے ہمیں اس سے بہت سارے علم کا ہمارا اضافہ ہوتا ہے۔ میرا ایک سوال تھا رمضان کے متعلق کہ جو استھما کے پیشنٹس ہیں وہ اگر ان کو استھما کا اٹیک روزے کے دوران آتا ہے تو کیا وہ پمپ جو لیتے ہیں وہ لے سکتے ہیں یا نہیں ہے؟ جی آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں محترمہ؟ جی میں سمرین بات کر رہی ہوں نینی تال اتراکھنڈ سے۔ جی بہت بہت شکریہ، نیوز 18 اردو چینل کی جانب سے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور مفتی صاحب جو محترمہ نے سوال کیا اچھا سوال تھا، کیا جواب دینا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزے کی حالت میں باہر سے کوئی بھی چیز دوا کی شکل میں ہو یا غذا کی شکل میں ہو جسم کے اندر نہیں پہنچائی جا سکتی۔ البتہ اگر کوئی بیمار اور مریض ہے تو وہ روزے کی حالت میں استعمال کرنے سے اجتناب کرے، افطار کے بعد وہ استعمال کر سکتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور احسن صابری صاحب ہمارے پاس نعت کی بھی فرمائش آئی ہے، تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کے لیے ایک نعت اور پیش کریں۔ جی احسن صاحب۔ جی بالکل راہیل بھائی۔ قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا نہیں، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، رمضان بھی ملا ان کے صدقے۔ وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ دل بھر کے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، جی جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کبھی لوٹا نہیں، محروم
کبھی لوٹایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ خورشید قیامت کی تابش میں نے مانا کہ قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے ہوں گھبرائے کیوں، ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہے، قربان مگر اس احسان کے، قربان مگر اس احسان کے۔ احسان بھی کیا تو جتایا نہیں، احسان بھی کیا تو جتایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ بہت بہت شکریہ احسن صابری صاحب خوبصورت کلام پیش کرنے کے لیے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام رمضان ٹائم۔ فی الحال وقت ہو چلا ایک اور چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام رمضان ٹائم۔ Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام رمضان ٹائم اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب جو ہمارے ساتھ حیدرآباد سے جڑے ہیں، اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں
محمد احسن صابری صاحب جو کریم نگر سے ہمارے ساتھ جڑے ہیں اور حمد اور نعت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. آپ دونوں حضرات کا بریک کے بعد ایک بار پھر خیر مقدم ہے اور بریک کے بعد ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اس پروگرام میں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حافظ صغیر احمد بات کر رہا ہوں مظفر پور سے. جی سوال پوچھیے اپنا. سوال یہ کہ میں تراویح کی نماز پڑھا رہا ہوں 2 سال سے، لیکن جب تشہد میں میں بیٹھتا ہوں تو میری جو پیچھے مقتدی لوگ بیٹھے ہیں وہ میں درود شریف اور تحیات اور دعائے مسورہ میں پڑھ لیتا ہوں، تو درود ابراہیم کچھ لوگ پڑھ کے اور میں سلام پھیر لیتا ہوں تو وہ لوگ دعائے مسورہ نہیں پڑھ پاتے ہیں، تو ان کی شکایت رہتی ہے. تو کیا تراویح کی نماز ویسے حالت میں ہو جائے گی؟ جی اور نعت شریف کی فرمائش بھی ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. جی مفتی صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. جی حافظ صاحب، آپ 2 سال سے نماز تراویح پڑھا رہے ہیں. قاعدے میں آپ تشہد بھی پڑھتے ہیں، درود ابراہیم بھی پڑھتے ہیں، دعائے معصورہ بھی پڑھ کر سلام پھیرتے ہیں، لیکن کچھ مقتدی حضرات دعائے معصورہ نہیں پڑھ پاتے اور ان کو سلام پھیرنا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں ان مقتدی حضرات کی نماز تو ہو جائے گی. جب آپ یہ تمام چیزیں اطمینان کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو وہ حضرات کو بھی چاہیے کہ وہ تاخیر کیے بغیر تیز تیز تحیات درود ابراہیم دعائے معصورہ پڑھ کر آپ کے ساتھ سلام پھیر دیں. اور اگر وہ حضرات مکمل نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو آپ ان کا خیال کرتے ہوئے کچھ اور اطمینان سے التحیات پڑھیے، درود ابراہیم پڑھیے، دعائے معصورہ پڑھیے، تاکہ وہ حضرات بھی مکمل یہ دعائے معصورہ تحیات پڑھ سکیں. جی اور ان کو دیر نہیں کرنی چاہیے کیونکہ نماز تراویح ہے، 20 رکعتیں پڑھنی ہوتی ہیں. تو وہ حضرات جیسے ہی قاعدے میں بیٹھیں فوراً پڑھنا شروع کر دیں اور جلد سے جلد مکمل کر لیں. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین اس جواب کے بعد ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. اپنی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے محترم. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو جی السلام علیکم محترمہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں فرقہ آباد سے بول رہی ہوں. یاسمین. جی سوال جی پوچھیے. میرا سوال یہ ہے جیسے جس دن سے روزے شروع ہوئے اس دن سے تراویح کی نماز نہیں پڑھ پائے ہم. جی تو یہ اتنے دن میرے چھوٹ گئے تو اب اس کے بعد سے تراویح کی نماز شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک. اور میری ایک فرمائش ہے فلک کے نظارے ناز سننی ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے آپ؟ جس دن سے روزے شروع ہوئے ہیں اس دن سے یہ تراویح نہیں پڑھ سکی ہیں. جی ہاں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بہن، روزے کا مستقل ایک الگ حکم ہے، نماز تراویح ایک الگ حکم رکھتا ہے اپنے لیے. تو روزوں کا تو آپ اہتمام کریں کیونکہ وہ فرض ہے. نماز تراویح کا بھی اہتمام کریں کیونکہ وہ سنت مؤکدہ ہے. بغیر عذر کے نماز تراویح کو ترک نہیں کیا جا سکتا. تو اب اگر آپ روزے رکھی ہیں نماز تراویح نہیں پڑھ سکی ہیں تو جو نماز تراویح آپ کی چھوٹ گئی ہے ان کی کوئی قضا تو نہیں ہے. البتہ آپ کو ضرور توبہ و استغفار کرنا ہوگا، اللہ تعالیٰ کے دربار میں معافی اور بخشش چاہنی ہوگی. اب آگے اس بات کا خیال رہے کہ روزے بھی رہیں اور نماز تراویح کا بھی ضرور اہتمام کریں. جی بہت بہت شکریہ مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر اور کو. نماز تراویح پڑھنے کی وجہ سے روزے معاف نہیں ہوتے. جی جی آپ نے صحیح فرمایا، روزہ جو ہے وہ فرض ہے اور جو ان کی تراویح جو چھوٹ گئی وہ نفل ہے، لیکن اس کی کوئی قضا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. غالباً کال ڈراپ ہو گیا ہے. جی احسن صابری صاحب، ہمارے پاس نعت کی بھی فرمائش آئی ہے تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کے لیے ایک نعت پیش کریں. جی احسن صابری صاحب. جی بہتر.
फलक के नजारों ज़मीं की बहारों सभी दे मनाओ हुजूर आ गए हैं उठो गम के मारो चलो बेसहारो खबर ये सुनाओ हुजूर आ गए हैं अनोखा निराला वो ज़ीशान आया वो सारे रसूलों का सुल्तान आया अरे कज गुलाओ अरे बादशाहों निगाहें झुकाओ हुजूर आ गए हैं हुआ चारों सू रहमतों का बसेरा उजाला उजाला सवेरा सवेरा हलीमा को पहुंची खबर आमिना की मेरे घर में आओ हुजूर आ गए हैं हवाओं में जज्बात है मरहबा के फज़ाओं में नग़मा है सल्ले अला के दुरूदों के गजरे सलामों के तोहफे गुलामों सजाओ हुजूर आ गए हैं समाहे सनाए रसूले खुदा का ये मीलाद है सरवरे अंबिया का नबी के गदाओं सब एक दूसरे को गले से लगाओ हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद एहसन साबरी साहब खूबसूरत कलाम पेश करने के लिए। और मुफ्ती साहब एक ये सवाल है कि कोई अगर बग़ैर उज़्र के रोज़ा छोड़ता है तो उसका क्या गुनाह है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बग़ैर उज़्र के रोज़ा छोड़ना ये बहुत बड़ा गुनाह है, नाजायज़ है, शदीद मना किया गया है इससे, क्योंकि रोज़ा नस्स क़तई से साबित है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने रोज़े का हुक्म दिया है, एक मकाम पर नहीं बल्कि एक से ज़ायद मकाम पर अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया है कि रमज़ान के रोज़ों का एहतमाम किया जाए, और अहादीस में भी सरकार ने इसकी बड़ी फजीलत बयान फरमाई है और ताकीद के साथ तशवीक़ दिलाई है कि रोज़ों का एहतमाम किया जाए। बग़ैर उज़्र के अगर कोई रोज़ा छोड़ता है ये ममनू है और उसका ये अमल बिल्कुल नाजायज़ है, इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाएगी। और हदीस मुबारक में आता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान का कोई एक रोज़ा छोड़ता है तो वो साल भर बल्कि ज़माना भर रोज़ा रखेगा, तो ज़माना भर रोज़ा रखना वो एक रोज़े का बदल भी नहीं बन सकेगा। इतनी अहमियत है रमज़ान के रोज़ों की, एक रोज़े का बदल ज़माने भर के रोज़े भी नहीं हो सकते। तो रमज़ान शरीफ के रोज़ों की ये शान है, ये अज़मत है और ये मकाम व मर्तबा है, तो ज़रूर इसका एहतमाम होना चाहिए। इस सिलसिले में ज़रा सी गफलत भी नहीं होनी चाहिए। और अगर कोई रोज़ा छोड़ दिया है बग़ैर उज़्र के तो वो रमज़ान शरीफ गुजरने के बाद उस रोज़े की क़ज़ा भी करे और कफ़ारा भी अदा करे। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं चंडीगढ़ से बात कर रही हूँ। जी सवाल पूछिए अपना। जी सवाल मेरा क्या था? हेलो, वो हमने पूछना था कि जी वितर औरत वितर तरावियों से पहले पढ़ सकती है या तरावियों के बाद पढ़ सकती है वितरों की? जी ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए चंडीगढ़ से। जी मुफ्ती साहब, मोहतरमा ने सवाल किया, क्या जवाब देना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर्द हजरात हों या ख़वातीन, दोनों के लिए हुक्म यही है और सुन्नत यही है कि नमाज वितर सलातुल वितर वो नमाज तरावीह के बाद अदा करें, क्योंकि आम दिनों में दीगर महीनों में तरावीह नहीं है तो इशा के बाद सुनन और नवाफिल के बाद वितर की नमाज पढ़ी जाती है। नमाज तरावीह रमज़ान में मुकर्रर है तो रमज़ान शरीफ के महीने में नमाज इशा के बाद सुनन और नवाफिल का अहतमाम होगा, फिर नमाज तरावीह के बाद वितर की नमाज पढ़ी जाएगी। यही इसका सही वक्त और तरीक़ा है और यही सुन्नत से साबित है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, नमाज वितर नमाज तरावीह से पढ़ना नहीं चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आप सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक। न्यूज़ 18 उर्दू की तरफ से आप सबको भी रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया। और मुझसे एक सवाल था जी, औरतें हैज़ की हालत में क्या पढ़ना चाहिए, जिक्र कौन सा अफजल है? जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा आपने कॉल किया। जी मुफ्ती साहब, सवाल आपने सुना, क्या जवाब देना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरतें जब मखसूस अय्याम में हों तो वो नमाजें भी नहीं पढ़ सकती हैं, रोज़ा भी नहीं रख सकती हैं, कुरान मजीद की तिलावत भी नहीं कर सकती हैं। अलबत्ता इसके अलावा जो ज़िक्र व अज़कार हैं अहादीस मुबारका से साबित है वो ज़िक्र कर सकती हैं और अल्लाहु अल्लाह का भी ज़िक्र कर सकती हैं। दीगर जो दुआएं हैं उनका वो एहतिमाम कर सकती हैं। अलबत्ता जो मखसूस अय्याम होते हैं, पीरियड्स जो होते हैं, उनके अंदर नमाजें और रोज़ा ये नहीं है और कुरान मजीद की तिलावत भी नहीं है, लेकिन रमज़ान शरीफ के बाद वो रोज़ों की क़ज़ा ज़रूर करेंगी। नमाज़ें मुआफ़ है, रोज़ों की क़ज़ा करेंगी। और फिर ये भी याद रहे, जैसा कि बुज़ुर्गों ने और उलमा ने बताया है कि जब औरत मखसूस अय्याम में हो, पीरियड्स में हो, नमाज नहीं पढ़ने की हालत में हो, तब भी वो इस बात का एहतिमाम करें कि जब भी नमाज का वक्त आए पाक साफ होकर वो वज़ू करेंगी तो उनका वज़ू ऐसी हालत में काबिल कबूल नहीं होगा। फिर भी वज़ू वगैरह करके साफ हालत में कुछ वक्त बैठकर जिक्र करती रहें हर नमाज के लिए, ताकि नमाज पढ़ने की जो आदत है वो बाकी रहे। क्योंकि अक्सर देखा जाता है जब पीरियड्स ख़त्म होते हैं उसके बाद नमाजों की अदायगी के सिलसिले में ख़वातीन बाज़ कोताही करती हैं, तसाहुल और गफलत बरतती हैं। क्यों? क्योंकि उन अय्याम में नमाज नहीं पढ़ने की वजह से एक आदत ख़त्म हो जाती है, तो बाद में फिर नमाजों का एहतिमाम करना उन पर शाख गुजरता है। तो ऐसी हालत में भी हर नमाज के वक्त कुछ वक्त निकाल कर जिक्र अज़कार में मसरूफ़ होना चाहिए। अल्लाह का जिक्र कर सकते हैं, सुबहान अल्लाह पढ़ सकते हैं और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्अलुकल जन्नह अऊज़ु बिका मिनन नार, ये जिक्र कर सकती हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब, अगर किसी का तबीयत खराब हो, मजबूरी में है, अगर रोजा नहीं रख पा रहा तो इसके लिए क्या करना चाहिए? कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हावड़ा कलकत्ता, ठीक, वेस्ट बंगाल। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। कौसर अली नाम। जी कौसर अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, क्या जवाब इनायत फरमाएंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई शख्स बीमार है, माजूर है, तो ऐसे शख्स के लिए बतलाया गया है कि वो रोज़ों को छोड़ सकता है, सिर्फ उतने रोज़ों को कि जितने रोज़ों में वो बीमार रहा और उसके पास उज़्र रहा।
جب عذر ختم ہو گیا، بیماری چلی گئی، تو بقیہ روزے اس کو رکھنے پڑیں گے. اور جو روزے بیماری یا عذر کی وجہ سے نہیں رکھ سکا، رمضان شریف کے بعد صرف ان روزوں کی قضا کرے گا، اس کو کفارہ ادا کرنا نہیں ہوگا. لیکن میں یہاں اپنے اس بھائی سے، کوثر علی صاحب سے اور ان کے وساطت سے دیگر ناظرین سے کہنا چاہوں گا، بسا اوقات ناظرین جس چیز کو عذر سمجھتے ہیں، بیماری سمجھتے ہیں، وہ چیز شریعت میں روزہ چھوڑنے کے لیے عذر قرار نہیں پاتی. تو ایسی صورت میں جو بھی عذر آپ سمجھ رہے ہیں، علماء سے رجوع ہو کر اس عذر کی وضاحت کریں اور معلوم کر لیں کہ کیا یہ عذر قابل قبول ہے روزہ چھوڑنے کے لیے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے پاس گناہ گار نہ ہوں. جی بہت بہت شکریہ مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب، آپ ہمارے ساتھ جڑے اور آپ نے ہمارے ناظرین کے سوالوں کے جوابات دیے. اور احسن صابری صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے، آپ نے ہمارے ناظرین کو حمد اور نعت کا نذرانہ پیش کیا اپنی طرف سے. اور چلتے چلتے میں احسن صابری صاحب سے درخواست کروں گا کہ چونکہ وقت بہت کم ہے کہ 2 اشعار ہمارے ناظرین کے لیے پیش کریں، اور لیکن ہمیں اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو. قدموں میں بلا لیجے، قدموں میں بلا لیجے، یا نبی مدینے میں کاش میں چلا جاؤں، آج ہی مدینے میں اب میری نگاہوں میں ہر طرف مدینہ ہے، میرے دل کی کھلتی ہے ہر کلی مدینے میں، ختموں میں بلا لیجے. اس قدر برستی ہے نور سبز گنبد پر، رات کو بھی رہتی ہے روشنی مدینے میں، قدموں میں بلا لیجے، قدموں میں بلا لیجے، قدموں میں بلا لیجے.